बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अजीज़ तलबा अशाज इसमस करिम बेज़ कसम आगो मारिफा बेगो नकिरा मारिफा कछ वनान तो नकिरा कछ वनान मारिफा वनान जिस खास कह चीज़ उस मुतय्यन चीज़ पे दलालत करान तथ वनान मारिफा नकिरा वनान यह जन आम कथा समझस मारिफा वनान यह जन खास नकिरा वनान तथ इसमस यह जन आम यह ज कस्म इसमस आज कड़ बे मारिफा चूंकि कैटेगरी 7 चीज़ जन मारिफास मज गोनुक सह गो ज़मीर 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 तम मारिफास मज शुमार कर मिसाल हुआ हुमा वगैरह वगैरह सारी जन ज़मीर यानी वन प्रोनाउन्स जन इसम बदल इस्तेमाल करने यम हसा सारी मारिफा खास बनाव यानी हुआ वलदन वो लड़का है यह कुछ तान खास लड़क बनावान कम सी हुआ से ज़मीर से यह गो गोनुक जन मारिफा कस्म ज़मीर दोयम क्या आलाम शाबाश दोयम क्या आलाम आलाम गए नाव यानी नाम नाव यह आलाम नाव मिसाल के तौर पर इथस वनो वन जैद बकर वगैरह आयो कह समझ नाव यम जन क्या मारिफा यानी अगर वन लड़कस इथस करो आलो स्कूलस मज दिमो तम सुन नाव लिहाजा अलमन मज शुमार कर यह मारिफा यह खास बना कस आय त्रेयम अस्माई इशारा अस्माई यानी यमो चीज़ों से इस्तेमाल इसे बसूरत इशारा यम करान हाजा हाजी लालिका अगर वनो हाजा वलदुन ये लड़का है ये वन खास यह वन क्या खास फिक्र तरह यह कत कि यह हसा शबाश मारिफान मज शुमार कर और चूरिम यह जन चूरिम अस्माए मौसूला अस्माए मौसूला अस्माई मौसूला कत वन गोडनेथ वन बह अस्माई मौसूला गो जुमलस वराई यानी सिलस वराई जुमलुक जुज हेकान बनित सिंपली वन बह अक्सर बेशतर स्टूडेंट अत कन्फ्यूजन गसान है यह अस्माई मौसूला यह जन यह क्या अत क्या यह जन अस्माई मौसूला यम जन यमन हुन हाल वुचो अस्माई मौसूला कत वन अस्माई मौसूला गई अल्लज़ी अल्लती वगैरह अल्लज़ी अल्लती वगैरह इस अल्लज़ी या अल्लती तीतिस कालस माना दिवन यीतिस कालस अम पे जुमला अनो यीतिस कालस अम पे क्या अनो जुमला अनो तीतिस कालस इस मौसूल हेकन माना दित यदि पूर माना तम करी इस मौसूला ये अम पे जुमला सी माना यह जन जुमलुक जुज तेल अत वन इस मौसूल गो यह अम पे जुमल तथ वन यह हसा गो सिल क्या गो यानी अल्लज़ी युजन अल्लज़ी पद जुमल इस्तेमाल करान लफ्ज इस्तेमाल बसूरत जुमल करान या वन इस मौसूला इस पद जुमला आसान तथ वन सिल और इस मौसूला यह मुब्तदा कुन बनित यह इस मौसूला यह कुन सात फाइल तुन बनित यीतिस कालस यह जुमल गोडने जुज बन गोडने इस मौसूला तम पे अमुक जुमल यानी यह तकरीर करान यह बयान करान यमुक माना वहाँ हासिल यह अल्लज़ी बयान करान वन अस्माई मौसूला थो याद इस मौसूला कत वन अक्सर बेशतर स्टूडेंट प्रॉब्लम अम पे ब्या सह गो मारिफा बिल्लाम पांचम मारिफा बिल यानी यह जन इस्तेमाल करान मारिफ बिल्लाम वुच क्या मारिफ बिल्लाम क्या गो अगर वन निमो रजुलुन क्या निमो रजुलुन अह त्रो अलिफ्लाम सह गो अर रजुलु क्या बनो गो इस अलिफ्लाम अलिफ्लामन बनो यह खास यथ पे इंग्लिशस मज डेफिनिट आर्टिकल काम करान इथे पे अलिफ्लाम करान अरबियस लैंग्वेज मज काम कथ आय समझस यम गई 5 और शेयम यमो वराई यानी मारिफ बिल्लाम वराई कुन इजाफत यी करन कुन इजाफत यी मिसाल के तौर पर अगर वनो किताबुहु क्या ही वन किताबुहु गई उसकी किताब उस लड़के की किताब
اس لڑکے کی کتاب یعنی سہ بنان خاص یم سی اضافت ات کران یا کتاب ہاذا کتاب ہاذا سمجھ آوا یتھے پٲٹھۍ اگر اس ون ہاذا اسم اشارہ کرو استعمال یا الذی اسم اشارہ کرو استعمال یا ہوا اسم موصولہ کرو الذی استعمال یا ہوا ضمیر کرو استعمال یا حروف ندا یا حروف یہ گو ستم یا حروف ندا اس ونو کٲنٛسہِ یا اس ون عام طور پر یا اللہ گو یا سی خاص ونان یمس آلو کران ہیکو اس ونت یا اللہ یا ونو یا رسول سمجھ آوا یا رجل یا کریم یا رؤوف گو ام سی کیا بنان خاص بنان یمو ساتو چیزو سی معرفہ بنان معرفہ ونان یس زن خاص آسی یس زن خاص متعین کرن آسہِ آمت نکرہ ونان امو ورٲے یس تہِ آسان چھُ سُہ ہسا گو عام سُہ ہسا گو مثال دم بہٕ تۄہہِ اگر أسۍ ییٚتھس ونو وۄنۍ صرف راجلُن کیٛاہ ونو راجلُن چھُ نکرہ کیٛاہ چھُ نکرہ کوئی بھی آدمی ون چھِنہٕ أسۍ یہِ کوئی ترجم کران کینٛہہ أسۍ چھِ ونان سیودُے آدمی مگر یہِ چھُ تران پانے أمِس عربی زانن وٲلِس فکرِ یہِ ہسا چھُ نکرہ البتہ اگر أسۍ وۄنۍ یتھ الف لام تراوو کیٛاہ تراوہوس الف لام أسۍ دپو تہِ الرجل گو خاص آدمی مگر خاص چھِنہٕ أسۍ ترجم اتھ کران یہِ چھُ تران پانے فکرِ یہِ ہسا چھُ کُس تانۍ خاص نفر سمجھ آوا کتھ گوٚو گۄڈنِچ چھِ ضمیٖر یِم زن چھِ یِم تہِ چھِ معرفن منٛز شُمار عالام ناو یِم زن چھِ یِم چھِ معرفن منٛز شُمار اسماء اشارہ یِم تہِ چھِ معرفن منٛز شُمار اسماء موصولہ یِم تہِ چھِ معرفن منٛز شُمار معرف باللام الف لام کہِ وجہ سۭتۍ کانٛہہ لفظس یہِ چھُ معرفہ شُمار یِوان کرنہٕ یا اضافتی یمن پانٛژن کُن کرنہٕ یا متکلم یا سۭتۍ ییٚمہِ سۭتۍ اضافت کرو حروف ندا سۭتۍ ییٚمِس یہِ آلوگی کرنہٕ سُہ چھُ امہِ سۭتۍ کیٛاہ بنان معرفہ فکرِ تران گوٚو یِم چیٖز چھِ یِم سَتھ چھِ اسہِ معرفٕکۍ قٕسم امہِ علاوٕ یُس تہِ آسہِ سُہ ہسا چھُ نکرہ سُہ چھُ عامن منٛز یِوان شُمار کرنہٕ گوٚو اسہِ توٚر فکرِ آز معرفہ کتھ چھِ ونان تہٕ نکرہ کتھ چھِ ونان اور اسم موصولس تھٲیزیو خاص توجہ اسم موصول چھِ تتھ ونان یُس زن نہٕ جملہٕ ورٲے یۄس زن نہٕ جملہٕ ورٲے تمیُک صلہٕ چھِ ہٮ۪کان ؤنِتھ کینٛہہ یوٚتانۍ صلہٕ اتھ آسہِ یوٚتانۍ نہٕ صلہٕ آسہِ صلہٕ مطلب گوٚو جملہٕ صلہٕ مطلب کیٛاہ گوٚو جملہٕ یوٚتانۍ تامتھ نہٕ اتھ الذی یس تعریٖف برونٛٹھ کُن گژھن تیٖتِس کالس ترِ نہٕ یہِ الذی فکرِ کینٛہہ لہذا یم کتھ تھٲیِو تُہۍ یاد یم اسماء موصولہ یا چھِ ضمیٖر چھِ یا عالام چھِ اسماء اشارہ چھِ یا معرف باللام چھِ یا اضافت چھِ یمن کُن کٔرِتھ یا حروف ندا چھُ یمو سۭتۍ ہسا چھِ خاص معرفہ بنان اور امہِ ورٲے یم زن چھِ تِم ہسا نکرن منٛز شُمار یِوان کرنہٕ انشاء اللہ تۄہہِ سمجھ آمُت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ